वेलकम व्यूअर्स, सैटरडे के दिन उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज हम कुछ छोटी छोटी बातों पे बात करेंगे। ख़बरें हैं ज़ाहिर बड़ी इंपॉर्टेंट हैं, और इसमें सबसे अहम बात जो है वो ये कि जिस तरह से पाकिस्तानी डायस्पोरा अमेरिका और कनाडा में मुईद पीरज़ादा की शक्ल में या आदिल राजा की शक्ल में जो कुछ कर रहा है हर्जा सराई पाकिस्तान के ख़िलाफ़, आज उस पर ज़रा खुल के बात होने वाली है। इस पे हम बात करेंगे और आपको बताएंगे कि किस तरह से ये सारी सूरत हाल है। तोशा खाने के बारे में सिद्दीक जान तक ने ये कह दिया कि अब इमरान खान को कोई नहीं बचा सकता, उनका मक्कू ठप गया है। मुझे इसका मतलब तो नहीं पता, लेकिन मैं ऐसे ही कह रहा हूँ। कहानी मुक गई और मंजी ठुक गई, ये उन्होंने कहा है, तो इस पे भी बात करेंगे। शब्बर जैदी ने क्या कहा कि उन्हें किस तरह से बुला के लोगों के केसेस बनाने के बारे में कहा जाता था, और किस तरह से उन्हें कहा जाता था कि ये वज़ीर ख़ज़ाना है, ये मुल्क डिफ़ॉल्ट होने जा रहा है। या तो मैं आपको सारी बातें बताऊँगा, इसमें हमारे साथ रहिएगा। और ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि इस वक्त अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट में रसाई हासिल करके जिस तरह से मोहित पीरज़ादा और पीटीआई के एक इंतहाई सरगर्म रुकन ने वहाँ जाकर गुफ्तगू की है, सेनेटर के साथ बातचीत की है, और पाकिस्तान मुखालिफ गुफ्तगू इस सेंस में की है कि जो भी उनकी एंगल है, जो भी उनका ज़ाविया, उससे नुकसान पाकिस्तान के इंटरेस्ट को पहुँचे, मफादात को पहुँचे। मोहित पीरज़ादा कहते हैं कि आई एम ए यूएस सिटीज़न और आई एम ए ग्रेट सपोर्टर ऑफ यूएस फॉरेन पॉलिसी। ये वही मोहित पीरज़ादा हैं जो कि ग़ुलामी नामंजूर के दौर में अमेरिका को गालियां भी दे रहे थे, और आज वो अपना वहाँ का केस मजबूत करने के लिए उन्होंने पहले एक तकरीर झाड़ी। उन्होंने कहा कि जी मैं यहाँ पर रहता हूँ, मुझे ख़तरा है, फियर ऑफ प्रोसिक्यूशन है, और मुझे यहाँ एफबीआई ने भी रब्ता किया है, मुकामी पुलिस ने भी कहा है, और मुझे थ्रेट्स हैं। मुझे नहीं मालूम कैसे थ्रेट्स, लेकिन उनके बकौल के मुझे थ्रेट्स हैं। मुझे ये लगता है कि मोहित पीरज़ादा मेजर आदिल राजा का सिविलियन वर्जन है, और इन्हें इमरान खान की तरह जो दीगर इनके जो भी उनको आप कह लीजिए, हर शख्स का कोई ना कोई हैंडलर है, और वो उस पाकिस्तान मुखालिफ मुहिम सौंपने के लिए इस तरह के लोगों की तलाश में रहते हैं, और हम और हमारे बेचारे मासूम से यूथी उन्हें अपना वालिद समझ कर कबूल कर लेते हैं कि ये हमारे हुकूक़ की आवाज़ है। देखिए, इंसानी हुकूक़ की आवाज़ बिल्कुल उठानी चाहिए। इंसानी हुकूक़ की ख़िलाफ़ वर्जियों पे आवाज़ उठानी चाहिए, इनफोर्स डिसअपीयरेंस पे आवाज़ उठानी चाहिए, और उसके अलावा जो फोर्स कन्वर्जन्स होती हैं, कन्वर्जन फ्रॉम हिंदुइज़्म टू इस्लाम और क्रिश्चियनिटी और मुस्लिम, ये सब कुछ ये सब जो है ज़ाहिर है आइन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भी है, लेकिन इस पे आवाज़ उठाना बनता है। इस पे एक हद तक एक रेड लाइन के अंदर रहते हुए सब ने ही आवाज़ उठाई है, और हम इस सिविल सुप्रीमेसी के और ह्यूमन राइट्स के बहुत बड़े दाई रहे हैं। मैं खुद बज़ाते खुद अभी भी हूँ और आइंदा भी रहूँगा, लेकिन इसमें मैं ये ज़रूर देखूँगा कि हमारे मफादात को, हमारी रियासत के मफादात को कहीं इसमें ठेस ना पहुँचे। ह्यूमन राइट्स की अगर आप मिसालें देंगे कि रूस में यूँ हो गया, यूक्रेन में यूँ हो गया, शुमाली कोरिया में, अफ़गानिस्तान में यूँ चल रहा है, ईरान में यूँ हो रहा है, फिर आप अमेरिका की ख़ारजा पॉलिसी को लिंक करते हैं कि देखिए ये ममालिक हैं, और जो कि अमेरिका की ज़ाहिर है कि बड़ा दिल के करीब है कि ये तो वाकई, और हम सब उसको मानते हैं कि जिस तरह यूक्रेन में जुल्म हुआ, जिस तरह ईरान में सहाफ़ियों को आज़ादी नहीं है, और जो और बहुत सारी मसाइल हैं, लेकिन आप उसको जोड़ किस तरह से रहे हैं कि घुमा के उसको ला के आपने बिठा दिया कि ये पाकिस्तान को भी इसी फहरिस्त में शामिल कर लिया जाए। ये जो हमने लिस्ट गिनवाई है, और ये आपकी चूँकि फेवरेट लिस्ट है, तो इसमें आप हमें करें। ये मोहित पीरज़ादा और एक पीटीआई के सरगर्म रुकन ने वहाँ पे की। साथ साथ उन्होंने, बड़ी अफसोसनाक बात है कि वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ से भी उनको ख़त लिखे और उनसे कहा कि अभी पाकिस्तानी हुकूमत और पाकिस्तानी फ़ौज पर पाबंदी लगाओ। यानी कि जब आपको मालूम है कि जब डिसबर्समेंट होती है, जिसे हम उर्दू में कहते हैं कि किस्त रिलीज़ होने का टाइम आता है, तो उस पे भी इन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया और प्रेशर बिल्ड किया कि ये पाकिस्तान को नहीं मिलने चाहिए, पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट होने दो, कुछ हो जाए पाकिस्तान, हमें कोई फ़िक्र नहीं, पाकिस्तान जो है वो कहीं भी जाए, इस वक्त हमारे ख़ान को ख़तरा है। नाज़रीन, ये बड़ा अलार्मिंग फैक्टर है। हमारे दोस्त आसिम सिद्दीकी ने वाशिंगटन में इनको कन्फ्रंट भी किया, और उनसे पूछा भी मोहित सिद्दीकी से कि ये बताइएगा कि जब आपके ये यूथिया गाली ब्रिगेड वहाँ सहाफ़ियों पे हमले कर रही थी, सहाफ़ियों पे गालियाँ बक रही थी, उस वक्त आप कहाँ थे? तो उन्होंने कहा मुझे तो पता ही नहीं आपके साथ ऐसा हुआ है। वो कितने मासूम, कितने भोले हैं, और उन्हें यही नहीं मालूम, लेकिन उन्हें ये ज़रूर मालूम है कि मैं इन कांग्रेसमैन के सामने अगर बात करूँगा तो इससे यूँ मैं उनको तासुर दूँगा कि ये ईरान, अफ़गानिस्तान, शुमाली कोरिया, रूस, यूक्रेन और पाकिस्तान एक ही जैसे सारे मुल्क हैं।
اور ان پہ جو ہے آپ اپنے سینکشنز ضرور لگائیے گا. یہ آپ لوگ سمجھیے گا، چاہے آپ کا تعلق نون لیگ سے ہو، پیپلز پارٹی سے ہو یا پی ٹی آئی سے ہو، یہ بات ضرور سمجھیے گا کہ امریکہ میں بیٹھ کے، واشنگٹن میں بیٹھ کے، ایوان اقتدار میں، وہاں پہ آپ اس طرح کے اسٹیٹمنٹ نہیں دے سکتے. ایک حد ہوتی ہے، ہمیں وہ حد برقرار رکھنی ہوتی ہے. ہم اپنے حقوق کی جد و جہد کریں. اگر عمران صاحب کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، بلا شبہ آپ مظاہرے کریں، آپ ریچ کریں، آپ لیٹر لکھیں کانگریس مین کو، وہ آپ کی بات سنیں گے. لیکن اس طرح سے یہ پہلی بار ایک مثال ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی کسی سیاسی جماعت نے اس طرح کا کام نہیں کیا. بڑا الارمنگ ہے. ناظرین کرام، اس کو روکنا ہوگا، اس کی مذمت کرنی ہوگی، اس کو کنڈیم کرنا ہوگا. ویسے بظاہر تو صدیق جان نے کہہ ہی دیا ہے کہ خطرے کی گھنٹی بجا چکے ہیں وہ، کہ توشہ خانہ کیس جو ہے اس میں خان صاحب پہ چوری کا کیس ثابت ہو چکا. یہ وہ اندر کی خبر دے رہے ہیں. یہ وہ صدیق جان ہے جو ظاہر ہے بہت کلوز سمجھے جاتے ہیں. بہت سے حلقوں کے ایک زمانے میں لوگ شیو کرتے ہوئے ان کو سنا کرتے تھے. ایک اتنے اہم بلاگر ہیں، اتنے اچھے یوٹیوبر تھے، اب وہ صحافی بن گئے ہیں ایک چینل پہ آ کر، اور وہ اب رپورٹنگ بھی کرنے لگ گئے ہیں. تو اب انہوں نے یہ گھنٹی بجائی ہے خطرے کی کہ عمران خان صاحب اب پھنس چکے ہیں. ان کوئی راستہ نہیں ہے. ہم تو کہتے ہیں نا کہ یار 80% چانس ہے کہ عمران خان کو اب دوبارہ الیکشن میں نہیں آئے. انہوں نے آج یہ بات کی کہ 1000% میں کہتا ہوں کہ عمران خان کا کیس ختم ہو گیا ہے، چوری رنگی ہاتھوں پکڑی گئی ہے، اب جیل سے بچنا بھی مشکل ہے. یہ صدیق جان کہہ رہے ہیں. اور انہوں نے جو الفاظ کہے وہ میں نے اسکرین پہ سامنے لکھے ہیں، میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں کہ میرے لیے ذرا سا مشکل ہوتا ہے. ان کے مطابق عمران احمد خان کا مکو ٹھپ کر دیا گیا ہے، کہانی مک گئی ہے اور منجی ٹھک گئی ہے. یہ مطلب ظاہر ہے بہت سارے لوگ اس چیز کو سمجھتے ہوں گے. میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں ناظرین کرام کہ صدیق جان ہوں یا دوسرے بلاگر ہوں یا پی ایم ایل این کے سافٹ کارنر رکھنے والے لوگ ہوں، بات سب ایک ہی کر رہے ہیں کہ جس لائن کو عمران خان کراس کر گئے تھے وہ لائن اب انہیں واپس وہاں نہیں آنے دیا جائے گا. یہ معاملات اب ہاتھ سے نکل چکے ہیں، اور ساتھ ساتھ اب ان کے جو اندر اس زمانے دور اقتدار کی جو باتیں ہیں وہ بھی کھل کھل کے سامنے آ رہی ہیں. توشہ خانہ آپ نے دیکھا بہت ساری سائفر کا معاملہ آپ نے دیکھا. اور اب جو ہے شبر زیدی ٹی وی پر بیٹھ کے جس طرح سے بتا رہے ہیں کہ ریونیو پاکستان کو کس طرح چلایا گیا، ایف بی آر کو، فیڈرل بورڈ آف ریونیو کو کیسے چلایا گیا، کس طرح سے انتقامی کارروائی کے لیے مخالفین کے لیے انہوں نے اس پہ لوگوں کو پریشرائز کیا. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ آپ ان کی فائلیں کھولیں اور ان کو جو ہے ان پہ کیسز بنائیں. اسی طرح انہوں نے یہ بھی بتایا کہ عمران خان اتنے بھولے ہیں، ان کو یہی نہیں پتہ تھا کہ ملک ڈیفالٹ ہو جائے گا. اسد عمر جو تھے وزیر خزانہ تھے، تو انہوں نے کہا کہ اسد تم نے مجھے بتایا ہی نہیں کہ ملک ڈیفالٹ کرے گا. تو اسد عمر بھی ایک نمبر، چھوٹے میاں تو چھوٹے میاں، بڑے میاں سبحان اللہ. انہوں نے کہا کہ سر میں سمجھا آپ کو پتہ ہوگا. مطلب کتنے بھولے، کس طرح سے یہ نظام کار حکومت چل رہے تھے، اور یہ معاملات ایسے ہی چلتے رہے. اس وقت ناظرین جوتوں میں دال بٹ رہی ہے. پاکستان میں، پاکستان سے باہر جس طرح سے پی ٹی آئی کے لوگوں نے رویے اختیار کیے ہوئے ہیں، یہ روکنے ہوں گے، اس پہ ایکشن لینا ہوگا، ان کو کنڈیم کرنا ہوگا، ان کی مذمت کرنی ہوگی. اور جس طرح سے پاکستان، ریاست پاکستان کے خلاف، اس کے مفادات کے خلاف جو لوگ باتیں کر رہے ہیں، اس پہ بھی ہمیں کنڈیم کرنا ہوگا، اور ساتھ ساتھ بتانا ہوگا کہ یہ صورتحال ویسی نہیں ہے جیسی کہ بتائی جا رہی ہے. اور مجھے شرم آتی ہے ان لوگوں کو یہ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہوئے دیکھتے، کیونکہ تہمت لگا کے ماں پہ جو دشمن سے داد لے، ایسے سخن فروش کو مر جانا چاہیے. ناظرین کرام، دیکھتے رہیے انیس فاروقی کا چینل یوٹیوب پہ، سبسکرائب کیجئے اور گھنٹی کا بٹن دبائیے. ہم آپ کے شکر گزار ہوں گے. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. انجوائے دا ویکینڈ اینڈ ہیو اے ویری گڈ ویکینڈ، اور سلامت رہیے گا.